अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मेरी आपसे एक अपील है कि ये वीडियो पूरी देखिएगा। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि वो कैसे दो शख्स एक दूसरे को मिले ही नहीं लेकिन वबा उन्होंने मुंतकिल कर दी। लेकिन उससे पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करिएगा। चाइना ने 14 मई से 1 जून तक 98,99,000 लोगों के टेस्ट कर लिए, जिसे दुनिया का सबसे बड़ा टेस्ट सैंपल करार दिया जा रहा है। अब ये टेस्ट चाइना के शहर वुहान में किए गए। इस दौरान इस शहर के तमाम शहरियों के न्यूक्लिक एसिड टेस्ट किया गया और टेस्ट के नतीजे के दौरान 19 वबा का एक भी नया मरीज सामने नहीं आया। ग्रेट न्यूज़। लेकिन अब एक मरतबा फिर महज 15 रोज़ में तकरीबन 1 करोड़ अफराद का टेस्ट करके तिबी शोबे में एक नई तारीख रकम कर दी है चाइनीज़ ने। जबकि पाकिस्तानियों के लिए भी इससे भी अहम बात यह है कि इस वक्त आलमी रैंकिंग में कोरोना के मरीज़ों की तादाद के हवाले से चाइना 83,000 केसों के साथ 17वें नंबर पे है, जबकि पाकिस्तान की केसों की तादाद 82,000 से ज़्यादा हो चुकी है और किसी भी लम्हे हम चाइना को क्रॉस करने लगे हैं। वबा जिस वक्त वुहान में थी उस वक्त से हम शोर मचा रहे थे। मुझे तो पैमरा का भी नोटिस आ गया था बल्कि, मगर पूरी दुनिया में घूम कर ना सिर्फ पाकिस्तान, ना सिर्फ लाहौर, ना सिर्फ DHA हमारी हर गली में आ गई और अभी भी हम पूछ रहे हैं कहाँ है। मेरा उन तमाम लोगों को मशवरा है जो कोरोना के वजूद पे यकीन नहीं रखते कि लाहौर में एक्सपो सेंटर का दौरा करके खुद देख लें और वहाँ मौजूद मरीज़ों से मुलाकात करके पता करें कि कोई है भी कि नहीं है। मुझे पता है वो जाएंगे तो नहीं, क्योंकि इनके शऊर में डर और खौफ है, लेकिन वो अपने आप और इर्द गिर्द के लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, जिसका आने वाले दिनों में बहुत सख्त नुकसान हो सकता है। इस पर मज़ीद बात करूंगा, लेकिन पहले आपको एक बड़ी खबर दे दूँ। एसोसिएट प्रेस के मुताबिक कोरोना के बारे में मालूमात फराहम करने में चाइना की तरफ से दानिस्ता तौर पर ताख़ीर की गई। चाइना के इस तर्ज़ अमल से अक़वाम मुत्तहिदा के ओहदेदारों में शदीद मायूसी पाई जाती है, क्योंकि उनके पास जानलेवा वायरस के फैलाव से निपटने के लिए ज़रूरी आदाद व शुमार ही मौजूद नहीं है। दरअसल चाइना ने अपनी 3 सरकारी लेबॉरेटरीज़ की मालूमात को मुकम्मल तौर पर डिकोड करने में कामयाबी के बावजूद जनियाती नक्शा जो है या वायरस जनूम की इशाअत के लिए 1 हफ्ते से ज़्यादा का इंतज़ार किया। दर्जनों इंटरव्यूज़ और दाखिली दस्तावेज़ात से भी ये इंकशाफ हुआ कि चाइनीज़ महकमा सेहत के अंदर मालूमात की कड़ी निगरानी का इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है। चाइनीज़ सरकारी लेबॉरेटरीज़ ने इस जेनोम को उस वक्त तक जारी नहीं किया जब तक एक और लेबॉरेटरी ने इसे 11 जनवरी को वेबसाइट पे पब्लिश नहीं कर दिया। इसके बावजूद चाइना ने मरीज़ों और वायरस से मुतासरा केसेस के बारे में तफसीली आदाद व शुमार को कम से कम मज़ीद 2 हफ्तों के लिए पेश करना यानी मुअत्तल कर दिया था। अब WHO के अहदेदारों ने बीजिंग हुकूमत से मालूमात के असूल के लिए अवामी सतह पर चाइना की तारीफ़ की। ताहम उन्होंने जनवरी के आखिरी हफ्ते के दौरान मुनक्कदा इजलासों के दौरान शिकायत की हल्के हल्के कि चाइना काफ़ी मालूमात और आदाद शुमार फराहम नहीं कर रहा। किस तरह लोगों में वायरस फैलता है, इससे पूरी दुनिया में लाख खतरे का सामना करना पड़ता है। इसलिए इस वायरस के बारे में मज़ीद मालूमात के असूल में तो वक्त लगेगा। 3 पर WHO के रद्द-ए-अमल के लिए एक और अमेरिकन माहिर सेहत और टेक्निकल रहनुमा मारिया वेन ने कहा कि हम इंतहाई कम मालूमात के साथ काम कर रहे हैं और इसे वायरस के निपटने की कोशिशों में काफ़ी रुकावटें हैं। चाइना में तंजीम के सबसे सीनियर अहदेदार गोर्डन गैलिया ने एक और अंदरूनी इजलास के दौरान कहा कि हमें वायरस से मुतल्लिक मालूमात CCTV पर ज़ाहिर होने से 15 मिनट कबल फराहम की गई। रिपोर्ट और दस्तावेज़ात के मवाद का इंकशाफ एक ऐसे वक्त में सामने आया जब WHO को कोरोना के फैलाव वाले मामले पर तनकीद का निशाना बनाया हुआ है। चाइनीज़ सदर शी जो हैं उन्होंने कोरोना से लड़ने के लिए अगले 2 सालों में $2 अरब मुख्तस करने का वादा किया। उनका कहना है कि इनके मुल्क ने मुनासिब वक्त पे आलमी इदारे सेहत और दुनिया को मुसलसल मालूमात फराहम की। अब देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है ना कि चाइना इस वक्त वबा से न सिर्फ लड़ रहा है बल्कि इसकी एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर भी इसको ले रहा है। और उम्मीद तो ये की जा रही है कि कहुआ अपनी रिसर्च और अद्वियात से अरबों डॉलर मज़ीद इस दुनिया से कमाए और इस सिलसिले में वो अरबों डॉलर खर्च भी कर रहे हैं। लेकिन एक इंतहाई परेशान कुन बात है कि वबा खामोशी से हमारे अंदर घुसती चली जा रही है। 19 का वायरस बहरान जैसे जैसे बढ़ रहा है, साइंसदानों ने कोरोना वायरस के अजीब व गरीब परेशान कुन पहलुओं के बारे में शवाहिद इकट्ठे करने शुरू कर दिए। अभी हमारे लिए वबा बिल्कुल नई है, जहाँ इससे मुतासरा बहुत से अफराद
میں کھانسی بخار کے ساتھ ساتھ کھانے اور سونگھنے کی حس متاثر ہوتی ہے. وہیں کئی لوگ ایسے بھی ہیں جن میں اس بیماری کی کوئی علامت ہی نہیں ہے, جن کو اے سمپٹمیٹک کہتے ہیں, اور انہیں اس بات کا بھی علم نہیں ہے کہ انہیں کووڈ-19 ہے. اور یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ایسے کتنے لوگ ہیں, اور کیا یہ سائلنٹ اسپریڈرز یعنی خاموشی سے اس بیماری کو پھیلانے والے اس وبا کو مزید پیچیدہ تو نہیں بنا رہے. اور اس کی ایک حیران کن مثال میں آپ کو دیتا ہوں کتنا خوفناک ہے کہ 19 جنوری کو سنگاپور میں جب ایک چرچ میں لوگ اکٹھے ہوئے تو کسی کو اندازہ ہی نہیں تھا یہ اجتماع کرونا وائرس کے پھیلاؤ میں بین الاقوامی اہمیت کا حامل ہوگا. اس اجتماع میں 56 برس کا ایک جوڑا تھا جو اسی صبح چائنا سے آیا تھا. دونوں بظاہر صحت مند نظر آ رہے تھے, لیکن 22 جنوری کو بیوی کی حالت بگڑنا شروع ہوئی اور 2 روز بعد اس کے شوہر بھی بیمار ہو گئے. دونوں ووہان سے آئے تھے. ایک ہفتے بعد 3 مقامی افراد بھی وبا کا شکار ہو گئے. اب سنگاپور کی وزارت صحت شدید حیرت میں تھی کہ جو لوگ ایک دوسرے کو نہیں جانتے انہوں نے ایک دوسرے کو کیسے مرض لگا دیا, حالانکہ بظاہر تو ان میں کوئی علامت نہیں تھی نا. اور جب تحقیق شروع کی گئی کون کہاں تھا کب تھا اس کی بنیاد پر نقشے بنائے گئے تو چرچ کے 191 اراکین سے بات کرنے کے بعد پتہ چلا کہ ان میں سے 142 افراد اس اجتماع میں شریک تھے. انہوں نے یہ بھی پتہ لگا لیا کہ سنگاپور کے جو 2 شہری وبا کا شکار ہوئے تھے وہ اس وقت چرچ میں تھے جب چائنیز جوڑا وہاں پہ آیا تھا. حیرانگی کی بات یہ تھی کہ کرونا وائرس نے جس تیسرے شخص کو متاثر کیا وہ ایک 52 سالہ خاتون تھی اور وہ اس وقت چرچ ہی نہیں گئی. البتہ اسی روز بعد میں اس چرچ میں منعقد ایک دوسری تقریب میں شریک ہوئی تھی. تو پھر سے وائرس کیسے لگ گیا؟ جب چرچ کی ستوار کی CCTV فوٹیج کا بغور جائزہ لیا تو پتہ چلا کہ مذکورہ خاتون اگرچہ اس چرچ میں اسی دن بعد میں گئی تھی لیکن وہ سیٹ پر بیٹھی تھی جہاں کئی گھنٹے پہلے ایک چائنیز جوڑا بیٹھا تھا. اگرچہ اس وقت چائنیز میاں بیوی میں کووڈ-19 کی علامات تو موجود نہیں تھیں, پھر بھی ان سے وائرس ممکنہ طور پر وہاں پڑی چیزوں پر منتقل ہو گیا. وائرس ان لوگوں سے دوسروں کو منتقل ہو رہا تھا جنہیں علم ہی نہیں تھا کہ ان کے اندر وائرس موجود ہے. اب لاک ڈاؤن میں نرمی کے نتیجے میں لوگ بازار دفتر ہر جگہ جا رہے ہیں. ایسے میں اس عدم علامتی کے اندیکھے خطرے کے بارے میں چوکنا رہنا ضروری ہے. اسے دنیا بھر میں حکومتیں رابطے میں آنے والوں کے تعاقب پر زور دے رہی ہیں تاکہ جیسی کسی شخص میں علامات ظاہر ہوں تو اس سے رابطے میں آنے والے تمام افراد خود تنہائی اختیار کر لیں. حکام کا تو کہنا ہے کہ ان حالات میں سماجی فاصلہ ہی بہترین دفاعی حکمت عملی ہے, مگر جہاں یہ ممکن نہ ہو وہاں چہرہ ڈھانپ لینا چاہیے, ماسک پہنیں, چاہے گھر میں بنا کے ماسک پہن لیں. چہرے پہ نقاب لینے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ وائرس سے متاثر ہیں تو کم از کم دوسروں کو تو اس سے بچا لیں. بعض ماہرین صحت کو تو تشویش ہے کہ ماسک یا نقاب پہننے سے لوگوں کی نظروں میں سماجی فاصلے اور ہاتھ دھونے کی اہمیت گھٹ جائے گی جس سے وائرس پھیلنے کا خطرہ بڑھ جائے گا. مگر اب زیادہ سے زیادہ حکومتیں ماسک کے فوائد کی قائل ہو رہی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ چہرہ ڈھانپنے سے وبا رک جائے گی, مگر اس کی عدم علامتی منتقلی کے بارے میں ہم اتنا کم جانتے ہیں کہ کسی بھی طریقے کو آزمانے میں کوئی حرج نہیں ہے. میں اب آپ کو بتاؤں کہ میں نے 1.5 مہینہ پہلے کہا تھا کہ ہمارے پاس اچھی خبریں ہیں کہ وبا جلدی ختم ہو جائے گی, لیکن اس کے بعد جو ہم لوگوں نے لاک ڈاؤن کا حال کیا اور جس طرح سے گھل مل گئے ایک دوسرے سے ٹارزن بن کے, پھر حکومت نے جس طرح پبلک ٹرانسپورٹ کو کھول دیا اور کاروبار زندگی کو کھول دیا, اور کرفیو نما لاک ڈاؤن ہمارا کبھی بھی نہیں ہوا, نہ ہماری ایئرپورٹس پہ اسکریننگ ہوئی پراپر. ہم صرف بخار چیک کر کے لوگوں کو جانے دے رہے تھے, ان میں بڑے لوگ وائرس لے کے آ رہے تھے. ہم نے تبلیغی جماعت کے اجتماع کو اجازت دے دی, اس کو نہیں دینی چاہیے تھی. ایران سے آنے والے زائرین کو ہم نے آپس میں گھل ملنے دیا کوارنٹین کے بہانے. وہ نہ صحیح کوارنٹین تھا اور نہ اس کے بعد ٹیسٹ ہوئے اور وہ نکل گئے. اس بعد سعودی عربیہ سے عمرہ کر کے آنے والے جو تھے ان کے اوپر بھی کوئی روک ٹوک نہیں تھی. اور یہ ساری چیزیں جو تھیں وہ وائرس ہمارے اندر ہر جگہ پہ پہنچ گیا اور وہ منتقل ہونا شروع ہو گیا. اس وقت حالت یہ ہے کہ ہر خاندان میں کوئی نہ کوئی اس وائرس کا افیکٹڈ بندہ ضرور ہے, اور بہت سے ایسے بھی ہیں شاید جن کو نہ پتہ ہو. خود میری فیملی میں کراچی کے اندر مجھے میرے کچھ ریلیٹیوز کو ہو گیا یہ. اسی طرح ہر ایک, یہ کچھ رنگ نہیں دیکھتا, نسل نہیں دیکھتا, عہدہ نہیں دیکھتا, مذہب نہیں دیکھتا, یہ وائرس افیکٹ کرتا ہے. آج بھی ہم اس کو ڈیفیٹ کر سکتے ہیں, اور وہ ڈیفیٹ کر سکتے ہیں اپنے ایٹیٹیوڈ سے. ہم نے
घबराना तो नहीं, लेकिन हमने लड़ना भी नहीं है इससे, हमने एहतियात करनी है। और एहतियात सोशल डिस्टेंसिंग और जो है हाथ धोना या मास्क पहनना, ये 3 मेजर एहतियाती तदाबीर हैं। अगर आप इन पे अमल करते रहते हैं तो इंशाल्लाह बहुत अरसे तक आप बच सकते हैं। आपको एक एग्जांपल देता हूँ, इस टेबल पे हो सकता है वायरस हो, इस कुर्सी पे हो, मैं यहाँ पे बैठा हूँ, लेकिन अगर मैं यहाँ से उठते वक्त अपने हाथ धो लूँ, मैं घर जाके दोबारा से अपने हाथ धो लूँ, तो बहुत, और बीच में अपने मुंह पे, आंखों पे, कान पे इसको ना फेरूँ हाथ को, तो बहुत मुमकिन है कि ये होते हुए भी, मेरे करीब होते भी वायरस मुझे अफेक्ट ना करे। अल्लाह ताला हम सबको, आपको, हर एक को इस मुसीबत से महफूज रखे। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।